वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह अतारड़ का कहना है कि 9 मई को फौजी तनसीबात पर हमले किए गए। सानिहा 9 मई बानी पिटाई की साजिश थी। मजीद 60 मुजरिमान को सजाएं सुनाई गई हैं। जुर्म इतना बड़ा है जिससे भागा नहीं जा सकता। 9 मई के मास्टरमाइंड और सहूलतकारों को सजा जरूर मिलेगी। 9 मई के मुजरिमों ने मुल्क दुश्मनों का ख्वाब पूरा किया। 9 मई के मुजरिमान को अपील का हक हासिल है। 60 मुजरिमान गई तशद्दुद और इंतशार की सियासत करने वाले कैफिर किरदार तक पहुंच गए। दिफाई तनसीबात पर हमले किए गए, बाकायदा एक मजमूम साजिश थी बानी चेयरमैन पीटीआई की तरफ से। ये मास्टरमाइंड जो थे, तो ये जो 60 मुजरिमान को सजा दी गई है, जुर्म इतना बड़ा था कि इससे छुपा नहीं जा सकता, इससे भागा नहीं जा सकता। वो तमाम लोग जो इस साजिश में आलाकार बने और जिन्होंने मौके के ऊपर तोड़ फोड़ जलाओ गिराव किया, उन सबको सजाएं सुनाई गई हैं। ज़रूरत इस बात की है कि इसका जो मास्टरमाइंड है और जो साजिश के अंदर दीगर मंसूबा साज थे, उनको भी कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और उनका भी जो है वो ट्रायल मुकम्मल किया जाए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का फौजी अदालतों की जानिब से पिटाई कारकुनान को सजाएं देने पर रद्द-ए-अमल। कहते हैं पहले भी मिलिट्री कोर्ट से सजाओं की मज़म्मत की, आज भी करता हूँ। मिलिट्री का इदारा बतौर अदलिया काम नहीं कर सकता। उमर अयूब ने कहा कि पीटीआई ने भी फौजी अदालतों से सजाओं की मज़म्मत की है। मिलिट्री कोर्ट से सिविलियन की सजाएं नहीं होनी चाहिए। आइन का आर्टिकल 7 है जिसमें रियासत की तारीफ मौजूद है। सिविलियन का ट्रायल सिविलियन अदालतों में होना चाहिए। किसी का गला दबाने से आप कहीं इसकी सांस को कंट्रोल कहें, ऐसा कहें तो ऐसा नहीं हो सकता। हुकूमत मईशत को इस्तेहकाम नहीं दे पा रही। साहिबजादा हामिद रजा का कहना है 31 जनवरी तक मुज़ाकरात को पाए तकमील तक पहुंचाना चाहते हैं। बानी ने कहा पाकिस्तान की खातिर अपने ऊपर किए मजालिम को माफ़ कर दूंगा। तरसीलात ज़र ना भिजवाने की कॉल जारी रखेंगे। फसायत के खिलाफ खड़े रहने वाले कारकुनान को बानी ने खराज तहसीन पेश किया। बानी पिटाई की रिहाई किसी डील के तहत नहीं होगी। बानी पिटाई अदालत से बाइज्जत बरी होकर बाहर आएंगे। 9 मई के हवाले से हमारा मौक़िफ़ पहले दिन से एक है। चाहते हैं 9 मई के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाया जाए। 26 नवंबर को डी चौक पर गोलियां चलाई गईं। 9 मई से पहले और बाद के असीरान को फौरी रिहा किया जाए। हम 31 जनवरी तक इस मुज़ाकरात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। खान साहब ने यह कहा है पाकिस्तान की बका के लिए मैं अपने पर होने वाले कातलाना हमले, मैं अपने साथ रवा रखे जाने वाले हर सलूक को माफ करने के लिए पाकिस्तान के लिए तैयार हूं। खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनान, तमाम पार्लियामेंटेरियंस, वो कौमी असम्बली के हों, वो रिस्पेक्टिव सूबाई असम्बलीज़ के हों, उनको शानदार अल्फाज में उनके खड़े रहने पर, उनकी इस्तकामत पर, फस्तायत का सामना करने पर यह कहा है कि ये तमाम मेरा फ़ख्र हैं। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा है अपोजिशन और हुकूमत का मसाइल पर बात करना निज़ाम की बुनियादी ज़रूरत है। बानी पिटाई का मुज़ाकरात के लिए तैयार होना बड़ी पेशरफ्त है। पार्लिमानी निज़ाम बातचीत के बगैर नहीं चल सकता। हमारा क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम डिलीवर नहीं कर सका, ना कर सकता है। आम अदालत छोड़ें, एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स में 5-5 साल तक केस चलते हैं। क्या यूरोपीय यूनियन को बलूचिस्तान के हालात का पता है? बानी पिटाई की रिहाई के मुतालबे पर गौर करेंगे। हो सकता है डोनाल्ड ट्रंप भी कोई बयान दे दें। बयान देना अलग चीज़ है। आगे बढ़ें और आपको बताएं साबिक वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 70वीं बरसी आज मनाई जा रही है। बरसी की मरकजी तकरीब गढ़ी खुदा बख्श में होगी। मुल्क भर से पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने बड़ी तादाद में गढ़ी खुदा बख्श का रुख कर लिया है। सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। बरसी की मरकजी तकरीब से सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब करेंगे। बेनज़ीर भुट्टो को किसी भी इस्लामी मुल्क की खातून वज़ीर आज़म का एजाज़ हासिल है। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 में लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा आम में शिरकत के बाद दहशतगर्दी के वाक़े में शहीद कर दिया गया था। साबिक वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 70वीं बरसी पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो अब लाखों दिलों में जिंदा हैं। मैं बेनज़ीर भुट्टो के पुरम जमहूरी पाकिस्तान के विजन को आगे बढ़ाने के अज़्म का अयादा करता हूँ। भुट्टो ख़ानदान ने जमहूरियत और पाकिस्तान की खातिर जानों का नजराना पेश किया। मौजूदा चैलेंजेस से निकलने के लिए बेनज़ीर भुट्टो के विजन से सबक सीखने की ज़रूरत है।
वेलकम बैक। आपको बताएं, मुझे हसन न्याजी की तकलीफ तो है लेकिन बानी पिटाई की ज़्यादा है। नौरीन खान न्याजी कहती हैं बानी पिटाई को शर्मनाक केसेस बनाकर सजाएं सुनाई गई। इनकी ख्वाहिश थी कि बानी पिटाई चुप करके बैठ जाएं। इतना जुल्म करने के बावजूद बानी पिटाई आज भी डट कर खड़े हैं। जेल में कैद बच्चे बेगुनाह हैं और जल्द ही हाई कोर्ट से बरी होंगे। मुझे तो हसन की तकलीफ तो चलो जो है, जो इन्होंने इमरान खान के साथ किया, मुझे उसकी इससे बहुत ज्यादा तकलीफ है। इमरान खान के ऊपर इन्होंने इतने मैं कहती शर्मनाक केसेस बनाए और जजों ने कैसे वहां पे उनको सजाएं दी। कि पहली ख्वाहिश होती है जैसे कि पहले सब जाते रहे, और फिर दूसरा ये होती है कि आप चुप करके बैठ जाएं। उन लोगों ने बड़ी हिम्मत की है। वो जो बच्चे अंदर बंद रहे हैं उनका कोई कसूर नहीं था, उन्होंने बड़ा वक्त गुजारा और ये आखिरी वक्त है। ये सब इंशाल्लाह बड़ी जल्दी यहाँ से निकलेंगे। इनके केसेस हैं ही नहीं, जब ये हाई कोर्ट में केसेस आएंगे सब रिलीज हो जाएंगे इंशाल्लाह। पिटाई से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी के रुकन सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि बानी पिटाई के नहीं उनकी नामजद करदा कमेटी के तहरीरी मुतालबात को देखेंगे। मुज़ाकराती कमेटियों ने पहले इजलास में ही खुद को बैरूनी माहौल और बयानात से अलग रखने का फैसला किया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि पिटाई खुद भी हुकूमत में रही है, जानती है कि जेलों से निकलने या निकालने का क्या आईनी और कानूनी तरीका है। किसी का कैद होना डेडलॉक नहीं कहला सकता। माजी में बड़े बड़े सियासी रहनुमा लंबे अरसे तक जेलों में रहे हैं। पीटीआई से बातचीत के आगाज़ और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील में मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ की मंजूरी शामिल है। मुज़ाकराती कमेटियों के पहले इजलास के दिन ही वज़ारत दाखिला को पीटीआई अरकान को बानी से मुलाकात में सहूलत देने का कह दिया गया था। आइंदा भी सहूलत देंगे। पाकिस्तान की पॉलिसीज किसी रिचर्ड गार्नियल के ट्वीट्स पर नहीं बनती। पाकिस्तान ने वाज़ेह किया है बानी पिटाई के बदले आफिया सिद्दीकी की रिहाई की कोई तजवीज़ ज़ेर-ए-गौर नहीं। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा ने अमरीका के नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप के नामजद मुशीर रिचर्ड गार्नियल के बयानात पर तबसरा करते हुए कहा है कि किसी एक शख्स के बयानात पर कोई राय नहीं दे सकते। अमरीकी हुकाम के साथ बातचीत जारी रखेंगे। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना था पाकिस्तान अमरीका के साथ बाहमी इज़्ज़त व मफादात की बुनियाद पर मुस्बत ताल्लुकात का ख़्वाह है। उम्मीद करते हैं कि अमरीका भी इस बात का ख्याल रखेगा। पाकिस्तान अफगानिस्तान की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी का मुकम्मल एहतराम करता है। अफगानिस्तान के साथ सरहदी इलाकों में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन किए हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल सबूतों, मनसूबाबंदी और खुफिया मालूमात की बुनियाद पर किए जा रहे हैं। इन कार्रवाइयों का मकसद पाकिस्तानी शहरियों को टीटीपी और दीगर दहशतगर्दों से बचाना है। रिचर्ड ग्रेनल जैसे लोगों का मुतालबा कुछ और, मकासद कुछ और होते हैं। साबिक वफाकी वज़ीर साद रफ़ीक कहते हैं पाकिस्तान को बखूबी इल्म है ये सब मिलकर चीन ब्लॉक को तोड़ने की कोशिश करेंगे। बखूबी मालूम है कि ये सब मिलकर ईरान को घेरने के लिए पाकिस्तान पर दबाव डालेंगे। ग्रेनल जैसे लोगों ने पहले भी ऐसा किया लेकिन रब ने पाकिस्तान को महफूज और मजबूत रखा। वफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम और आबी वसाइल डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर बराए पेट्रोलियम और आबी वसाइल डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि हुकूमत अवामी फलाह के लिए तमाम वसाइल बरूकार ला रही है। उन्होंने कहा कि मौलाना ने अपने हल्के में जारी मनसूबों पर तजावीज़ दी। मुलाकात में तरक्याती मनसूबों को जल्द पाए तकमील तक पहुँचाने के अज़्म का अयादा किया। मुलाकात में मौलाना फजलुर रहमान और दीगर भी शरीक थे। कुरम में क़याम अमन के लिए ग्रैंड अमन जिरगे के फरीक़ैन से मुज़ाकरात मुकम्मल। तहरीरी अमन मुआहदे की राह हमवार हो गई। दूसरी जानिब अद्वियात और खुराक के खात्मे, रास्तों की बंदिश और इलाज मुआलजे की सहूलियात न मिलने से अम्बात और आमदोरफ्त में रुकावटों के खिलाफ पारा चनार में 7 दिन के एहतजाज जारी। शदीद सर्दी से बचने बड़े और बुजुर्ग धरने में मौजूद हैं। टल पारा चनार मरकजी शाहरा को बंद हुए 78 दिन गुजर गए। डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्ला के मुताबिक अस्पतालों को अद्वियात और मरीजों को पेशावर पहुँचाने के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस जारी है। वज़ीर आला के मुशीर बराए सेहत एहतिशाम अली ने कहा है कि कुरम में अद्वियात की फराहमी का सिलसिला जारी है। DHQ पाराचनार और THQ समेत बुनियादी मराकिज़ सेहत में भी अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई गई है। मुशीर सेहत के मुताबिक अद्वियात की फराहमी से OPDs में 10 गुना ज़्यादा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आज भी कराची की तंजीम JDC और गवर्नर सिंध की अतिया की गई अद्वियात DHQ पाराचनार पहुँचाई जा रही हैं। 50-100 किलोग्राम वजनी अद्वियात आज पाराचनार पहुँचाई जा रही हैं। अद्वियात की मुसलसल फराहमी जारी है। सोशल मीडिया पर 100 बच्चों की अमवात से मुतालिक प्रोपेगेंडे में कोई सदाकत नहीं।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے الیمین گنڈاپور فاروق الغار کرتے ہیں الیمین گنڈاپور وفاق پر حملہ کرنے کے بجائے صوبے پر توجہ دیں۔ پی ٹی آئی نے ریاست کے خلاف جو کچھ کیا وہ کسی نے نہیں کیا۔ فوجی تنصیبات پر حملے میں ملوث شرپسندوں کو معاف نہیں کیا جا سکتا۔ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ کو بھی عدالتوں کا سامنا کرنا ہوگا اور سزا بھی ہوگی۔ تحریک انصاف والے اب مذاکرات کے لیے پاؤں پڑ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی والے اب این آر او کے لیے منتیں ترلے کر رہے ہیں۔ صوبے کی آگ تو نہیں بجھا سکے بلکہ اسلام آباد میں آگ جلانے کے لیے جو ہے ہر وقت موجود ہوتے ہیں۔ آج جب میں کورم جا رہا تھا یا کوہاٹ جا رہا تھا، ایک دن پہلے وزیر اعلیٰ صاحب بھی وہاں پر بھاگے اور انہوں نے اعلان کیا تھا کہ میں روڈ کھول رہا ہوں۔ آج کورم کا روڈ صوبائی حکومت کھولنے میں ناکام ہو چکی ہے، اور دوسری طرف اکتوبر سے چیز چل رہی ہے۔ ابھی صوبائی حکومت کو خیال ہے کہ میں نے ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلانا ہے، اور ایپیکس کمیٹی کا اجلاس وہ شخص چیئر کر رہا ہے وزیر اعلیٰ جس کے اوپر خود دہشت گردی کے FIR ہیں اور جو ہے انتہا پسندی کے، اور وہ 9 مئی میں ملوث ہے۔ اس کے اوپر اپنے وزیر کے قتل کا مقدمہ ہے، اور وہ جو ہے تصویر کا ایک رخ پیش کرتا ہے وفاق میں ایپیکس کمیٹی میں، دوسرا رخ کوئی پیش کرنے کو تیار نہیں ہے کہ ایپیکس کمیٹی میں وہ جاتا ہے۔ حق ہے کہ دوسرے لیڈر بھی جائے اور بتائے کہ وہاں پر کیا ہے، کیونکہ ہماری صوبائی حکومت نے تو ہمارا صوبہ دہشت گردوں کے حوالے کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے 24 نومبر کو اسلام آباد میں احتجاج پر وزیر اعلیٰ کے پی کے الیمین گنڈاپور کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع۔ انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کے جج امجد علی شاہ نے الیمین گنڈاپور کا اشتہار جاری کر دیا۔ حسن عبدال پولیس کو ملزم کے اشتہار کی تعمیل کروانے اور رپورٹ 21 جنوری کو پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ پی ٹی آئی 26 نومبر احتجاج پر بشرا بی بی کے خلاف درج مقدمات کا معاملہ۔ ضلع عدالت اسلام آباد نے بشرا بی بی کی 4 مقدمات میں عبوری ضمانت 13 جنوری تک منظور کر لی۔ بشرا بی بی کی جانب سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں عبوری ضمانتوں کی درخواستیں دائر کی گئیں، جس پر ڈیوٹی جج بشیر بھٹی نے سماعت کی۔ بشرا بی بی اپنے وکلاء کے ہمراہ کمرہ عدالت میں پیش ہوئیں۔ عدالت نے 50,000 روپے کے مچلکوں کے عوض بشرا بی بی کی عبوری ضمانت منظور کی۔ بشرا بی بی کے خلاف تھانہ ترنول میں ایک اور 3 مقدمات تھانہ رمنا میں درج ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ حکومت پی ٹی آئی والوں پر جرائم کے الزام عائد کر رہی ہے، جبکہ بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا پھر بھی جیل میں ہیں۔ جب ملک میں سیاسی جمود آ جائے تو الیکشن ناگزیر ہو جاتے ہیں اور سیاسی انتشار میں معیشت بحال نہیں ہو سکتی۔ موجودہ مہنگائی اور افراط زر میں اضافے کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ ملک میں ایک حقیقت ہیں اور موجودہ حکومت کا ہر لمحہ ملک کے لیے بھاری ہے۔ مجھے اس سے کوئی نتیجہ نظر نہیں آتا۔ جو ماضی میں رویہ رہا ہے پی ٹی آئی کا مذاکرات میں، ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ بات ہو جاتی ہے اور اس کے بعد جب آخر میں وہ کہتے ہیں ہم خان صاحب سے پوچھیں تو پھر جواب آتا ہے کہ جی خان صاحب نہیں مان رہے۔ لیکن اس دفعہ کیونکہ خان صاحب اپوزیشن میں ہیں، حکومت اور وہ کیا مذاکرات کر رہے ہیں، کس مسئلے پر مذاکرات کر رہے ہیں، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ کیونکہ آج جو حکومت کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ جی انہوں نے جرم کیے ہیں، یہ جیل میں ہیں۔ عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ میں جیل میں مجھے نہیں ہونا چاہیے، جیل سے باہر نکالیں، جو مقدمے ہیں وہ ختم کریں، جو دیگر لوگ پر مقدمے ہیں، اور اس سے بھی زیادہ جو ان کا موقف ہے وہ حکومت کے پورے وجود کی نفی کرتا ہے۔ تو مذاکرات کس بات پر کریں گے، یہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت ریڈ لائن منصوبے سے متعلق اجلاس ہوا۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ ریڈ لائن بس منصوبہ بنیادی ڈھانچہ جدید بنانے کی جانب قدم ہے۔ اجلاس میں انہیں بس ڈپو اور ٹرمینلز کے تعمیراتی کام میں پیش رفت پر بریفنگ بھی دی گئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا کہ پروجیکٹ کو ٹائم لائنز پر پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریڈ لائن بس منصوبے میں مزید تاخیر کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے لوکل گورنمنٹ ریگولیشنز 1 ماہ میں فائنل کرنے کا حکم دے دیا۔ بلدیاتی قوانین پر عمل درآمد کے لیے میجسٹریٹ تعینات کرنے کا بھی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت محکمہ بلدیات دیہی ترقی کا جائزہ اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ یونین کونسلز کے لیے مطلوب دفاتر کے لیے سروے، دستیاب مالی وسائل میں کچی عمارات کی تعمیر کا جائزہ لیا جائے۔
مقامی سطح کی چھوٹی ترقیاتی سکیمز کے لیے یونین کونسلز کے مالیاتی اختیارات بڑھائے جائیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ بلدیاتی اداروں کو فعال بنایا جائے تو عوام کے بیشتر مسائل حل ہو جائیں گے۔ عوامی ٹیکسز کا پیسہ ضائع ہونے نہیں دیں گے۔ مالی وسائل کی بہتری کے لیے فائنینشیل مینجمنٹ انٹیگریٹڈ انفارمیشن سسٹم کو جلد فعال کیا جائے۔ قائد اعظم ہاؤس میوزیم میں بورڈ آف مینجمنٹ قائد اعظم ہاؤس میوزیم کے زیر اہتمام 1947 اور 2025 کے عنوان سے ایک نشست کا اہتمام کیا گیا۔ بلال علی رپورٹ کر رہے ہیں۔ ملت کا پاسباں قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان کے حوالے سے گفتگو تاریخ کے صفحات پر نظر۔ چیئرمین ممبران بورڈ آف مینجمنٹ قائد اعظم میوزیم ہاؤس میں 1947 اور 2025 کے پاکستان کے عنوان سے محفل سجائی گئی، جس میں سینئر وائس چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ لیاقت مرچنٹ سمیت دیگر نے شرکت کی۔ مقررین نے پاکستان کی تاریخ، قائد اعظم محمد علی جناح کی عظیم جدوجہد اور ان کی پاکستان کی خاطر انجام دی گئی خدمات کو سراہا۔ جو فیکٹرز یا جو عوامل پاکستان کی کریشن کی ڈیمانڈ کر رہے تھے، کیونکہ مسلمان معاشی طور پہ بہت پیچھے تھے، تعلیمی معاملے میں بہت پیچھے تھے اور پولیٹیکل پاور ان کے پاس نہیں تھی، اور ان سب کے سدے باب کے لیے پاکستان کے لیے ڈیمانڈ رکھی گئی۔ آج جب ہم 2025 میں دیکھتے ہیں تو ہم ان میں سے کافی حد تک آگے تو نکل آئے ہیں، لیکن ابھی تک اس مرحلے پہ نہیں پہنچے ہیں جو قائد اعظم نے ہمارے لیے ویژن دیا تھا۔ ایم کیو ایم پاکستان کی رہنما نسرین جلیل نے نوجوانوں کو قائد کے خوابوں کی تکمیل کو ممکن بنانے پر زور دیا۔ تقریب میں سیکرٹری جنرل بورڈ آف مینجمنٹ کمانڈر ریٹائرڈ سعید عبد المالک کاشر، وائس چیئرمین اقبال سیگل، محمد علی شیخ، امینہ سید سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کیمرامین عارف رضا کے ساتھ بلال علی، ABN نیوز کراچی۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے ٹیکس قوانین ترمیمی بل 2024 کی منظوری دے دی۔ نان فائلرز پر بینک اکاؤنٹ کھولنے، گاڑی، شیئرز اور جائیداد کی خرید و فروخت پر پابندی ہوگی۔ کمیٹی نے سولر سکینڈل کے معاملے پر ذیلی کمیٹی قائم کر دی۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس ہوا، جس میں ٹیکس لاز ترمیمی بل 2024 زیر بحث لائے گئے۔ قائمہ کمیٹی نے ٹیکس آڈیٹرز اور ماہرین پر ٹیکس گزاروں کا ڈیٹا خفیہ رکھنے کی شق، نان فائلرز پر گاڑی، بینک اکاؤنٹ، شیئرز اور جائیداد کی خرید و فروخت پر پابندی کی شق بھی منظور کر لی۔ ہائی رسک افراد کا ڈیٹا بینکوں سے شیئر کرنے کی بھی شق منظور کر لی گئی، جبکہ شقوار جائز اور طویل بحث کے بعد ٹیکس قوانین ترمیمی بل 2024 خزانہ کمیٹی نے منظور کر لیا۔ چیئرمین FBI راشد محمود لنگڑیال نے کہا ہے کہ ٹیکس نہ دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ 27 لاکھ افراد نے ٹیکس کو شمار جمع نہیں کرائے، 1,90,000 افراد کو نوٹس دے دیے۔ انوائسنگ کا عمل ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے ہے، براہ راست شوگر ملوں کو دیکھ رہے ہیں۔ پنجاب میں فیک یا فلائنگ انوائس پر کئی ملین پکڑے بھی گئے ہیں۔ ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے ٹاپ 5% پر ہمارا فوکس ہے۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک بولے 1,90,000 صاحب ثروت افراد میں سے جس نے ریٹرن جمع نہیں کرائے، ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ ان افراد کے پاس 3 گاڑیاں، جائیدادیں اور کئی گھر ہیں۔ ان افراد کے ذریعے 50 سے 60 ارب ٹیکس پاکٹ موجود ہیں۔ 7 ارب کا ڈیٹا فیلڈ سے آیا ہے۔ ٹاپ 5% لوگ ہیں، وہ رفلی جو آپ کے پورے سسٹم میں ہونے چاہیے، وہ 2.7 ملین پلس 0.6 ہے۔ آپ کی جو ٹوٹل ان پیڈ ٹیکس لائبلٹی ہے وہ 140 بلین سے اوپر نہیں جاتی۔ آپ کی باقی 95% پاپولیشن کا وہ ٹیکس ریٹ اس طرح ہیں، اور ہمارا ملک آپ کو پتا ہے غریب ملک ہے، کوئی بہت امیر ملک نہیں۔ 3 گاڑیوں سے زیادہ اون کرتا ہو، جن کی کیمولیٹو ویلیو جو ہے وہ 1 کروڑ سے زیادہ ہو، ٹرانزیکشن آف مور دین 2 پراپرٹیز ود کیمولیٹو ویلیو مور دین 16 ملین، 1,90,000 کے اوپر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان کو نوٹس دیں گے۔ اس میں سے 38,000 نے ایکچولی جمع کرا دیا، اپنی فائلنگ کر دی۔ وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے جو ٹیکس کے وسائل ہیں اور جو ریونیو کے سورسز ہیں ان کو ایک ریزنیبل حد تک بڑھانا ہے۔ ماڈرن ٹولز کے ذریعے، ڈیجیٹلائزیشن کی ٹیکنیکس کے ذریعے، ماڈرن الگوریدمز کے ذریعے آپ لوگوں کی کنزمپشن، ان کے انکم پیٹرنز کو کیپچر کر سکیں، تاکہ وہ ایک برابر انداز کے اندر 3 گاڑیاں، بہت سی پراپرٹیاں، بہت سے گھر اور کیا کچھ، اس کے باوجود بھی تقریباً 1,90,000 ایسے لوگ آئے
جن کے پاس ٹیکسیشن کے اندر ہونا چاہیے تھا اور وہ فائلرز نہیں تھے.